अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। तमाम वीडियोस अपडेट्स के लिए मेरे चैनल जिन्नाती कहानियों को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। आसिफ अपने गांव का चौधरी था। वो शैतान का पुजारी था और गांव वालों को इस बात की खबर नहीं थी। वो हर चांद की 21 तारीख को शैतान की भेंट एक इंसान को चढ़ाता था और आज भी वो यही काम सर अंजाम देने जा रहा था। वो दबे कदमों के साथ नदी की जानिब बढ़ रहा था। आखिर वो नदी पर पहुंच गया और बुलंद आवाज़ में कहा कि ए शैतान, मैं अपने वादे के मुताबिक चांद की 21 तारीख को तुम्हारी भेंट चढ़ाने के लिए एक इंसान को लाया हूँ। कुछ देर बाद नदी की लहरों में हलचल मच गई और अचानक एक भयानक सूरत वाला शैतान सामने आया और आते ही कहने लगा कि तुम अब बहुत ज़्यादा खिदमत कर चुके हो मेरी, हर बार वादे की पाबंदी करते हो। आखिर मेरा भी ये फ़र्ज़ है कि मैं तुम्हें कुछ इनाम तो दूँ। जब अगली बार मेरी भेंट एक इंसान चढ़ाओगे तो मैं तुम्हें अपनी ताकत दे दूँगा। तुम चाहोगे तो पूरी दुनिया पर राज कर सकोगे और तबाही मचा सकोगे, और अगर तुम अगली दफ़ा किसी को भेंट ना चढ़ा सके तो मैं तुम्हें मार दूँगा और मरने के बाद भी तुम चैन से नहीं रहोगे, बेचैन रहोगे। ये कहने के बाद शैतान गायब हो गया। आसिफ अपनी हवेली की जानिब चल पड़ा। सुबह गांव वालों ने शोर मचा दिया कि इस साल भी शरीफ का बेटा जमाल लापता हो गया है। आखिर माजरा क्या है? अब हमें आसिफ से बात करनी पड़ेगी, वो हमारी मुश्किल हल करेगा। फिर सब लोग आसिफ की तरफ चल पड़े। हवेली जाकर शरीफ ने रोते हुए कहा, जनाब, आप तो जानते हैं कि जमाल मेरा इकलौता बेटा है, मेरे बुढ़ापे का सहारा है। पिछले साल भी कोई खालिद के बेटे को ले गया था और इस साल कोई मेरे बेटे को ले गया है। आखिर माजरा क्या है? आसिफ कुछ देर बाद बोला, मुझे तो ये किसी जिन भूत का चक्कर लगता है। शरीफ बोला, तो फिर मैं किसी आमिल से बात करता हूँ। आसिफ, नहीं शरीफ, तुम ऐसा नहीं करोगे वरना गांव वाले लोग डर जाएंगे। नहीं, तुम इस बात का जिक्र किसी से ना करना। ये वाक़ये को काफ़ी दिन गुजर गए और आखिर चांद की 19 तारीख आ गई। अब आसिफ सोच रहा था कि किस को निशाना बनाया जाए। कुछ देर सोचने के बाद वो तसव्वुर के घर की जानिब चल पड़ा। आसिफ ने अपने दोनों कंधों पर चादर ओढ़ रखी थी। आसिफ तसव्वुर के दरवाजे पर पहुंच गया और दस्तक दे दी। दस्तक सुनकर तसव्वुर का बेटा अरशद बाहर आया। आसिफ ने जल्दी से बेहोशी वाला रुमाल अरशद के नाक पर लगा दिया। उससे अरशद बेहोश हो गया। आसिफ ने उसे कंधे पर उठाया और चल पड़ा। कुछ देर गुजर जाने के बाद जब अरशद वापस न आया तो तसव्वुर उठ खड़ा हुआ और बाहर जाकर देखा तो अरशद वहाँ नहीं था। वो परेशान हो गया। कुछ देर सोच ही रहा था कि अचानक आज 19 तारीख है और मेरा बेटा। तसव्वुर उठा और भाग गया। तसव्वुर आसिफ की हवेली की जानिब भागा। आसिफ ने अरशद को अपने तह खाने में छुपाया हुआ था। तसव्वुर आसिफ की हवेली पहुंच गया। साहिब, मेरा बेटा, और दरवाज़ा खटखटाया। आसिफ, तुम्हारे बेटे को क्या हुआ? तसव्वुर, साहब जी, वो दरवाज़ा खटखटाया था किसी ने। अरशद बाहर गया और वापस ही नहीं आया। आसिफ दिखावे के लिए परेशान हो गया। अच्छा सुनो, ये बात तुम किसी को ना बताना, सब डर जाएंगे। अब तुम घर जाओ, हम इस मसले का हल सुबह ढूंढेंगे। तसव्वुर परेशान होकर घर चला गया और आसिफ मुस्कुराने लगा। रात तसव्वुर ने जाग कर गुजारी। आखिर कब सुबह हुई तसव्वुर को पता न चला। तसव्वुर आसिफ के घर गया। आसिफ ने कहा, हाँ तसव्वुर, अब शायद तुम्हारा बेटा कभी वापस न आए। तसव्वुर, साहब ये आप क्या कह रहे हैं? आसिफ, मैं सच कह रहा हूँ। तसव्वुर, अब तुम्हारा बेटा वापस नहीं आ सकता। मगर क्यों साहब? साहब जी, तुम्हारे बेटे को कुछ डाकू उठा कर ले गए हैं। 2 खबरें ये मुझे मिली हैं। शरीफ, इनसे कह दो कि मेरा बेटा बेकसूर और सब्र वाला है। आसिफ, अब कुछ नहीं हो सकता। शरीफ बेकसूर रोता हुआ चला गया और आसिफ मुस्कुराने लगा। आज चांद की 20 तारीख का दिन था।
جس دن کی آج رات آصف کے لیے بہت خوشگوار اور بہت بڑی تھی۔ اسے رات کا بے چینی سے انتظار تھا۔ اس نے رات کی 11 بجے خوشی کے ساتھ تہہ خانے کا دروازہ کھولا تو وہاں ارشد موجود نہیں تھا۔ وہاں آصف نے تہہ خانے کا گوشہ گوشہ چھان مارا مگر ارشد نہیں تھا۔ اس نے ندی کی طرف دوڑ لگا دی۔ ندی پر پہنچ کر آصف بولا، مجھ سے وہ لڑکا جسے میں نے پکڑا تھا پتہ نہیں کدھر چلا گیا، مجھے ایک روز کی مہلت چاہیے۔ اچانک ندی کی لہروں میں ہلچل مچ گئی اور شیطان نمودار ہوا۔ آصف، تم نے وعدہ خلافی کی ہے، میں تمہیں معاف نہیں کر سکتا۔ مرنے کے بعد تم نے اگر 40 انسانوں کا خون پی لیا تو تم دوبارہ زندہ ہو جاؤ گے، اور ہاں، اس دوران تمہیں کوئی نیک ہستی فنا بھی کر سکتی ہے۔ مرنے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ اچانک ہوا میں چاقو نمودار ہوا جس نے پہلے آصف کی آنکھیں باہر نکال دی، پھر دل باہر نکال دیا اور پھر آدھا پاؤں کاٹ لیا۔ اس طرح آصف تڑپ تڑپ کر مر گیا۔ اگلے دن گاؤں والے بیدار ہوئے تو آصف کی جانب چل پڑے۔ وہاں پر انہیں آصف نہ ملا تو وہ پریشان ہو گئے۔ پھر سوچا شاید باہر گیا ہو اور سب لوگ گھروں کو چل دیے۔ اسی طرح دن گزر گیا اور ایک بھیانک رات کا آغاز ہوا۔ رات کے 12 بجے مردہ قبرستان کے اندر سے نمودار ہوا اور ایک طرف چل پڑا۔ اس کا رخ شاہدہ کے گھر کی جانب تھا۔ اس نے شاہدہ کے گھر کے دروازے پر کھڑا ہو کر کچھ پڑھا تو دروازہ کھل گیا۔ وہ اندر داخل ہو گیا اور وہ شاہدہ کے بالکل قریب کھڑا تھا۔ مردے نے جیسے ہی شاہدہ کو ہاتھ لگایا تو مردے کو جھٹکا لگا اور وہ ایک طرف ہو گیا۔ شاہدہ نے اٹھ کر سامنے دیکھا تو اتنا بھیانک چہرہ تھا کہ شاہدہ اب بے ہوش ہو گئی۔ مردہ کچھ دیر تو اس کو دیکھتا رہا۔ شاہدہ نے جو تعویذ ڈالا تھا جس کی وجہ سے وہ اسے چھو نہیں سکا اور غائب ہو گیا، اسی طرح صبح ہو گئی۔ نگہت نے سوچا آج شاہدہ نظر نہیں آ رہی، چل کر دیکھنا چاہیے۔ گھر میں داخل ہوئی تو اندر شاہدہ چارپائی پر سوئی ہوئی تھی۔ نگہت نے شاہدہ کو ہاتھ لگایا ہی تھا کہ شاہدہ ایک جھٹکے کے ساتھ اٹھ گئی اور نگہت کو بالوں سے پکڑ لیا۔ کیونکہ شاہدہ اپنا ذہنی توازن کھو بیٹھی تھی، اس سے نگہت نے اپنے آپ کو چھڑوایا اور باہر نکل گئی۔ اس نے جا کر ساگر صاحب کو بلایا جو کہ گاؤں کا ایک نہایت شریف انسان تھا۔ ساگر نے کہا میں دیکھتا ہوں۔ ساگر جلدی سے شاہدہ کے گھر پہنچا۔ شاہدہ نے گھر کے برتن اٹھا کر ساگر کو مارنا شروع کر دیے۔ ساگر جلدی سے باہر آیا اور گاؤں والوں کو بتایا کہ شاہدہ پاگل ہو گئی ہے، گھر سے باہر نہ نکلے اب کوئی۔ سب گاؤں والے ڈر گئے۔ اگلی رات مردہ پھر نمودار ہوا۔ اس نے جیسے ہی سامنے دیکھا تو غرایا، تم؟ ہاں میں۔ سامنے ارشد کھڑا تھا۔ مردہ ارشد کے جانب بڑھا۔ مردے نے جیسے ہی ارشد کو ہاتھ لگایا تو مردہ دور جا کر گرا۔ ارشد، آصف اب تم میرے سامنے بے بس ہو کیونکہ میرے پاس روحانی طاقتیں ہیں اور آج میں تمہارے گرد حصار بنانے آیا ہوں جس سے تم باہر نہیں نکل سکو گے اور ہمیشہ بے چین رہو گے۔ تم یہ جاننا چاہتے ہو کہ میں اس رات تہہ خانے سے باہر کیسے آیا؟ مجھے وہاں سے ایک عامل نے بچایا تھا اور آج میں تمہارے ساتھ اس شیطان کو بھی ہمیشہ کے لیے ختم کرنے جا رہا ہوں۔ ارشد ندی پر چلا گیا اور بولا، اے شیطان باہر آ۔ اچانک ندی کی لہروں میں ہلچل مچ گئی اور وہی شیطان نمودار ہوا اور بولا، تمہیں تمہاری موت کھینچ رہی ہے۔ اچانک شیطان نے پھونک ماری تو بہت سی آگ ارشد کی طرف بڑھی۔ ارشد کے ہاتھ میں ایک تلوار تھی۔ ارشد نے تلوار کا رخ اس کی طرف کیا تو وہ آگ واپس چلی گئی۔ پھر ارشد نے تلوار ہوا میں لہرائی تو شیطان کا سر قلم ہو گیا۔ ارشد نے خدا کا شکر ادا کیا اور گھر کی جانب چل پڑا۔ گھر پہنچا تو ارشد کا باپ تصور ارشد سے لپٹ کر رونے لگا۔ اس کے بعد وہ ہنسی خوشی رہنے لگے۔